जैतून का तेल लगाया, उम्मुल मोमिनीन ने कंघी लगाई, आप आराम कर गए। ये काम करके सोए, और आराम सोना क्या था? लगी वाले ते आंख नहीं लांदे, तेरी की में आंख लग गई। वो जो आंख कैसे लगती है? अरे जो मुंतज़िर यार रहते हैं और जिन्हें पता हो कि रब की बारगाह से पैगाम आना है, इस्तिराहत इसलिए की थी ताकि फर्क हो जाए। हर कोई दुनिया कायनात में कोई भी हो, वो कहता है मौला दीदार करा, मगर मोहम्मद वो वाहिद हस्ती है जो कहता नहीं है, रब खुद कहता है दीदार करा जा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, लब्बैक। आपने कहना है या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 मिराजे मुस्तफा। हुजूर सरवर कायनात तशरीफ फरमा हुए, और तशरीफ फरमा जब हो गए तो वही बुर्राक जो देखने में कमजोर था उसने रक्स करना शुरू कर दिया। और रक्स करना जो शुरू किया, जिब्राइल अमीन ने उसी की लगाम पकड़ी और उसकी लगाम को पकड़ के उसके चेहरे पे मारा। आपने कभी घोड़ी देखी? घोड़ी अगर कभी देखी हो, शाहपुर शरीफ में जाए तो आपको बहुत सारी घोड़ियां नजर आ जाएंगी, क्योंकि इलाके ऐसे है ना। घोड़ी पे जब बैठते उसकी लगाम होती, लगाम जब वो घोड़ी ज्यादा, पंजाबी में कहते हैं खथरी, जो नखरे ज्यादा करे घोड़ा या घोड़ी, तो उसको फिर क्या करते हैं, जो उसके चलाने वाला होता है, साइक ड्राइवर चलाने वाला, उसी की लगाम को मारता है प्यार से। वो दर्द भरी मार नहीं होती, प्यार की मार होती। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने उसी की लगाम को पकड़ा, मुंह पे मारा और फरमाया सुन बुर्राक, तू क्या कर रहा है? कहा मैं रक्स कर रहा हूँ। क्या कहा? मैं रक्स कर रहा हूँ, मैं वज्द कर रहा हूँ, मैं अपने मुस्तफा की अपनी पुश्त पर आने की खुशी मना रहा हूँ। फरमाया सुन, खुशियां मना, पर सबर, एहतियात, मोहब्बत और अदब का तकाजा ये है कि यहाँ सांस भी आहिस्ता ले। बाब जिब्रील के पहलू में फखर धीरे से यूं जिब्रील को कहते हुए पाया गया, यहाँ आवाज भी आहिस्ता ले, ऊंची आवाज हुई, उब फर का सरमाया गया। और फिर सरदार ने कहा सस्सी किया भंबोर दे पासियां नू, अदबू झुक जाओ मेरे खान अगे। सस्सी किया भंबोर दे बासियां नू, अदबू झुक जाओ मेरे खान अगे। अगे आए जहान ते खान लखां, पर एहो जिहा नहीं आया कोई खान अगे, एहो जिहा नहीं आया कोई खान अगे। ये जो मैं बात आपको पंजाबी में बता रहा हूं ना, कि ऐसा बादशाह कभी कोई नहीं आया, इसको खुद जिब्राइल अमीन ने बुखारी और मुस्लिम की हदीस में फरमाया, कल्लबतुल अर्द मशारिकहा व मगारिबहा व लम अरा कत्तु मिस्लुका या रसूल अल्लाह। ए मोहम्मद पाक, मैंने 14 तबकों की कायनात फिरी है, रब्बे काबा की कसम, तेरे जैसा कायनात में है ही कोई। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तहकीक, रसूल ख्वाजा ख्वाजगार, हमारे लिए शाद पुशरी, हमारे लिए सबला कुरैशी, हमारे सुन्नत, मुस्तफा कुल्लुहुम जहान दा शेर उस्ताद सरते, शाना हेक सब्बे एदी शान अगे। ते जेकर लोड़ सरदार है आबरूदी, ते उच्चा बोले हो ना मेरे खान अगे। जेकर लोड़ सरदार है आबरूदी, उच्चा बोले हो ना मेरे खान अगे। जिब्राइल अमीन ने फरमा बुर्राक ठीक है, मस्ती भी कर, वज्द भी कर, कैफ भी पैदा कर, जज्बा दरू भी दिखा, अंदर का बातन मुस्तफा की बारगाह में पेश भी कर, मोहब्बत भी निछावर कर, मबद्दतू की कुर्बानी भी दे, मगर यह भी ख्याल कर कि जिस हस्ती की सवारी बनने का और तुझे सवारी जिसको सवार बनाने का शर्फ हासिल हुआ है, उस जैसा कायनात में 14 तबकों में है ही कोई। लिहाजा ये भी ख्याल कर। मुझे बात को, वाकया को आगे भी लेके जाना है। हुजूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा होते और फिर बुर्राक सफर शुरू करता है, और जहां पे बुर्राक की निगाह पड़ती है वहां उसका कदम पड़ता है। ये उसकी है स्पीड ऑफ लाइट, यानी रोशनी की मिकदार होती है ना, आपको पता है रोशनी जो सफर करती है 1,86,000 मील फी सेकंड की रफ्तार से रोशनी का सफर होता है। और उससे भी सफर, ये मल्टीपल सफर है, मल्टीपल स्पीड ऑफ लाइट दैट वाज बीइंग कवर्ड बाय बुर्राक। बुर्राक जो सफर कर रहा था वो मल्टीपल स्पीड ऑफ लाइट का सफर था, और उस सफर को करते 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 मस्जिद अक्सा में पहुंचे। कितने नबी मौजूद हैं? कमोबेश
24,000 نبی پیغمبر اور رسول جمع ہے وہاں مصطفیٰ کریم کے پہنچنے سے پہلے۔ آج اگر ہم کہیں کہ ہماری محفل میں حضور آتے ہیں، اللہ کے نیک بندے آتے ہیں، اولیاء کرام مزارات سے توجہ کرتے ہیں، تو لوگ پوچھتے ہیں بھی جی اتنا عرصہ ہو گیا اور اب بھی وہ نکل کے آ جاتے ہیں، پوچھتے ہیں نا۔ موسیٰ علیہ السلام کو کتنا زمانہ ہوا تھا؟ آپ کو پتا ہے کتنا زمانہ ہوا؟ موسیٰ علیہ السلام کو اکیلے 1000 سال سے زائد زمانہ ہے۔ 1000 تو ریکارڈڈ ہے نا، اور ابراہیم علیہ السلام کو 3000 سال سے زیادہ، وہ سارے نبی، اور آدم علیہ السلام کا نان ریکارڈڈ ہسٹوریکل پیریڈ ہے جس کا فکر نو کا فکر پراپرلی کوئی جانتا ہی نہیں ہے۔ اتنا بڑا اونچا زمانہ گزر گیا، اور آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک سارے مقتدی کھڑے ہیں اور آقا سرور کائنات امام بنے۔ سبحان اللہ۔ محترم نوید شاہ صاحب نے بڑی پیاری بات کی، کہنا کہ ہم جیسا ہے یا ہم اسی طرح ہیں یہ آسان بات ہے، مگر سوچو تو صحیح ہم جیسا کیا ہونا ہے؟ نبی خود جو بشریت کے سردار ہیں وہ بشر سارے نیچے ہیں۔ ارے بتاؤ تو صحیح، کوئی بشر یوں آسمانوں پہ بھلا گیا کبھی؟ کوئی بندہ آسمانوں پہ جا سکتا ہے بغیر کسی ہمت اور حوصلہ اتنی بڑی طاقت کے؟ آج تک جو کوئی نہ گیا، اور نبی سارے نیچے ہیں، مصطفیٰ اوپر گئے۔ سبحان اللہ۔ اور پھر تفصیل آپ سن چکے ہیں، انگلش زبان میں مختلف انبیاء کرام سے ملاقاتیں ہوں۔ میں آپ کو ایک خاص بات کی طرف متوجہ کرانا چاہتا ہوں۔ سدرۃ المنتہا، یہ سدرہ بیری کا درخت ہے، جیسے شاہ صاحب نے بتایا واقعتاً اونٹ بیل کی طرح اور ہاتھی کی طرح اس کے کان ہیں بڑے بڑے لمبے چوڑے، اور اس کا ایک حصہ چھٹے آسمان پہ جڑ ہے، اور اس کی شاخیں 7ویں آسمان سے اوپر بھی نکل کر عرش کے نیچے تک جاتی ہیں۔ یہ سدرۃ المنتہا، وہاں پہ حضور تشریف فرما ہوئے۔ اب جب وہاں پہ تشریف فرما ہوئے تو اس وقت جبرائیل امین نے کہا حضور اب اس سے آگے جانا میرے بس کی بات نہیں، میں اس سے آگے نہیں جا سکتا۔ یہ بات سننے والے امام حلبی نے لکھا، آقا سرور کائنات نے تفنن طبع کا مظاہرہ فرمایا اور بات کر کے فرمایا، کہا جبرائیل سوچو تو صحیح، سنگ چھوڑتے تو نہیں ہے نا، ساتھ چھوڑا تو نہیں جاتا نا، میرے ساتھ شروع سے آئے ہو، یہاں ساتھ چھوڑ رہے ہو؟ فرمایا آقا میرا مقام یہاں تک ہے، اس سے آگے میں نہیں جا سکتا۔ اور امام حلبی نے ہی لکھا، پھر یہاں مقام آیا، آقا سرور کائنات نے پوچھا سل یا جبرائیل، جبرائیل مانگ پھر کیا مانگتا ہے؟ سبحان اللہ۔ مانگ، سبحان اللہ۔ بولیے نا مانگ پھر کیا مانگتا ہے؟ سل، مانگ کیا مانگتا ہے؟ اب جبرائیل سے بڑا کسی کو پتا ہے حضور دے سکتے ہیں نہیں دے سکتے، کتنا دے سکتے ہیں کتنا نہیں دے سکتے؟ اور وہ جبرائیل جو ہر وقت رب کے پیغامات لے کے آتا ہے، وہ جبرائیل کہہ رہے ہیں آقا اگر آپ دینے پہ آ گئے ہیں تو پھر میرا مانگنا دیکھیے، پھر دیکھیے میں مانگتا کیا ہوں۔ فرما مانگو۔ کہا حضور مانگتا یہ ہوں جب وہاں پہنچے اللہ کی بارگاہ میں تو میرے لیے ایک اجازت لے دے، قیامت کا روز ہو، حضور کی امت پرخراب سے گزرنے لگے اور مجھے رب اجازت دے میں اپنے نوری پر پھیلاؤں اور حضور کی امت دوڑتی گزر جائے، حضور کی امت دوڑتی گزر جائے۔ اللہ اکبر، یا رسول اللہ، زندہ باد۔ تو مقصد بات کرنے کا یہ تھا کہ یہ درخواست کی، آقا سرور کائنات نے سماعت فرمایا، اوپر گئے، براق رک گیا، جبرائیل رک گیا، پھر ایک نور کی ڈولی اور بکا آیا، حضور فرماتے اس میں بیٹھا، 70,000 نور کے پردے عبور کیے۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ 70,000 جو پردے کیے، ایک پردے کا فاصلہ کتنا تھا؟ فرمایا 500 سال کی تیز ترین رفتار کا فاصلہ ایک پردے کا تھا، اور میں نے 70,000 فاصلے عبور کیے۔ اور ابھی نقش بندیوں کی بات کرنے لگا، ابھی بات آ رہی ہے سالار سلسلہ نقش بند کی، اس قسیم فیض محمدیہ کی بات آ رہی ہے، اس